चूँकि सेशन ख़त्म हो चुका है, आखिर में हम कुछ सवालात लेते हैं जो हमारे पास आए हैं। सबसे पहला जो सवाल है वो है, मुफ्ती साहब इफ्तार की मशरू दुआ इफ्तार से पहले पढ़ी जाए या बाद में? मोहम्मद अरसलान गांधरबल से। अच्छा जी, इफ्तारी के वक्त जो दुआ अहादीस में मनकूल है वो दो दुआएं आती हैं। अबू दाऊद के अंदर दोनों दुआएं मौजूद हैं। अबू दाऊद शरीफ के अंदर एक दुआ तो यह है कि अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु, और दूसरी दुआ आई है ज़हबत ज़माउ वब्तल्लतिल उरूक़ व सबतल अज्रु इंशाअल्लाह। तो ये जो दो दुआएं हैं उनमें से जो दूसरी दुआ है ज़हबत ज़माउ कि प्यास बुझ गई, वब्तल्लतिल उरूक़ और रगे तर हो गई, व सबतल अज्रु इंशाअल्लाह और अजर साबित हो गया इंशाअल्लाह। तो इसके मुताल्लिक़ तो जो है बिल इत्तिफ़ाक़ यही है कि इसको इफ्तारी के बाद पढ़ा जाए। अब जो पहली दुआ है अल्लाहुम्मा लका सुम्तु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु, तो इस दुआ के मुताल्लिक़ जो अहादीस में अल्फाज वारिद हुए हैं तो उससे ये इशारा मिलता है कि पहले पढ़ी जाए, ये भी इशारा मिलता है कि दरमियान में पढ़ी जाए, और ये भी इशारा मिलता है कि बाद में पढ़ी जाए। तो फ़ुक़हा का जो असलाफ़ का अमल रहा है वो दोनों पर रहा है। कुछ हज़रात पहले पढ़ते हैं, कुछ हज़रात बाद में पढ़ते हैं। तो आपको जो भी मुनासिब हो आप इस दुआ को पहले भी पढ़ सकते हैं, बाद भी पढ़ सकते हैं। लेकिन इधर एक वजाहत करनी ज़रूरी है कि कुछ लोगों को इश्काल होता है कि इसमें जो अल्फाज है अल्लाहुम्मा लका सुम्तु, ए अल्लाह मैंने आपके लिए रोज़ा रखा, व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु और मैंने आपके रिज़्क़ पर इफ़्तार कर लिया। तो अगर इस दुआ को हम पहले पढ़ देते हैं तो इसका मतलब हो गया कि मैंने रोज़ा इफ़्तार कर लिया, हालांकि अभी तक रोज़ा इफ़्तार नहीं हुआ होता है। तो चूँकि इसमें माजी का सेगा है तो इसमें ये बात याद रखनी चाहिए कि अरबी का जो उसलूब है उसमें यह है कि कोई भी काम जो करीबुल वक़ू हो और हतमी हो तो उसके लिए हम जो है पास्ट का जो सेगा है, पास्ट टेंस जो है हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुरान मजीद में भी हमें बहुत सारी आयत में इसके जो शवाहिदात है वो मिलते हैं कि कुछ चीज़ों का तज़किरा जो आखिरत में हैं, होने वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको माजी के सेगे के साथ इस्तेमाल किया क्योंकि वो जो है हतमी और यकीनी है। तो इसी तरह से चूँकि इफ्तारी का जो वक्त है वो भी करीब आ चुका है और इफ्तारी की तैयारी भी मुकम्मल हो चुकी है, इफ्तार करने का जो वक्त है वो आ चुका है, तो इस वजह से इसके लिए हम माजी का सेगा इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक इसी तरह से जैसे कि मुकब्बिर नमाज से पहले क़द क़ामतिस सलाह पढ़ता है कि नमाज खड़ी हो चुकी है, हालांकि अभी नमाज कायम नहीं की होती है, इमाम ने तकबीर तहरीमा अभी तक नहीं पढ़ा हुआ होता है, मगर चूँकि वहाँ पर माजी का सेगा इसलिए इस्तेमाल किया गया क्योंकि ज़रूरी है जब मुकब्बिर तकबीर कहता है तो सफ़े भी दुरुस्त हो चुकी होती हैं और लोग नमाज के लिए तैयार भी होती है और नमाज शुरू होने को होती है, लिहाजा उस वक्त भी जो है माजी का सेगा इस्तेमाल किया गया। ठीक इसी तरह से यहाँ पर भी माजी का सेगा जो है इस्तेमाल किया गया, लिहाजा आप को जो भी लगे पहले भी पढ़ सकते हैं, बाद भी पढ़ सकते हैं। अच्छा, दूसरा सवाल जो है वो है, मुफ्ती साहब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, रोज़ों की नीयत किस तरह की जाए और क्या रात में ही नीयत करना ज़रूरी है? अच्छा जी, नीयत जो है दिल के इरादे का नाम है। अगर आपने रात ही को इरादा कर लिया कि मुझे कल रोज़ा रखना है तो नीयत हो गई, या इसी तरह से आपने सुबह सहरी खा ली उसके बाद आपने नीयत कर ली दिल में इरादा कर लिया कि मुझे आज रोज़ा रखना है तो नीयत हो गई। तो अल्फाज का अदा करना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर कोई अल्फाज का अदा करता है ज़ुबान से कि मेरा आज रोज़ा है या कल मैं रोज़ा रखूँगा, तो जो है इसको भी अल्फाज के साथ भी आप नीयत कर सकते हैं, क्योंकि जो है नीयत का मतलब होता है दिल का इरादा, अल्फाज का नाम नीयत नहीं है। इसी तरह से जो है फ़ुक़हा ने यहाँ तक लिखा है कि अगर कोई इंसान सुबह सहरी खाता है
تو یہ سحری کھانا بھی نیت کے درجے میں، نیت کے قائم مقام ہو جائے گا۔ مگر یہاں پر ایک مسئلہ بتانا یہ ضروری ہے کہ رات سے نیت کرنا ضروری نہیں ہے۔ ہاں، بہتر اور مستحب ہے کہ آپ رات سے ہی روزوں کی نیت کریں، لیکن اگر آپ روزوں کی نیت نہ کر سکے، رات کو صبح کو بھی نہیں کر سکے، جیسے کہ کوئی انسان جو ہے سویا ہوا تھا، آنکھ لگ گئی، صبح سحری کے وقت نہیں اٹھ سکا، سحری نہیں کھا سکا، تو اس کے لیے حکم ہے کہ نصف نہاری شرعی تک وہ روزوں کی نیت کر سکتا ہے۔ نصف نہاری شرعی آپ کو سمجھنا پڑے گا کہ جب صبح صادق ہوتا ہے اس سے لے کر غروب آفتاب تک، اس پورے ٹائمنگ کو اگر ہم 2 حصوں کے اندر تقسیم کر لیں تو جو بیچ والا نقطہ ہوگا، درمیانی والا حصہ، تو وہ جو ہے نصف نہاری شرعی ہے، وہاں تک آپ نیت کر سکتے ہیں اگر کوئی رات سے نیت نہیں کر سکا۔ اچھا جی، تیسرا سوال جو ہے وہ فرماتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، رمضان میں اگر قضائے عمری پڑھی جائے تو کیا اس کا ثواب بھی 70 گنا ملتا ہے؟ دیکھیے جی، قضائے عمری، کسی کی نماز چھوٹ چکی ہے اور وہ اب ماہ رمضان میں ادا کرنا چاہتا ہے، تو حدیث میں تو ہمیں یہ مطلق ملتا ہے کہ جس نے بھی ماہ مبارک کے اندر فرض کو ادا کیا تو اس کو اللہ تبارک و تعالی 70 فرضوں کا ثواب عطا کر دیتا ہے۔ تو اب اس میں امید تو کی جا سکتی ہے کہ اگر آپ نے قضا نماز جو ہے ادا کر دی تو اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ثواب عنایت فرمائے، لیکن یاد رکھنا چاہیے کہ نماز کو قضا نہیں کرنا چاہیے اور اس انتظار میں نہیں رہنا چاہیے کہ ماہ رمضان آئے گا تو میں اپنی چھوٹی ہوئی نمازوں کو ادا کروں گا، کیونکہ موت اور حیات کا کسی کو پتہ نہیں، لہٰذا نماز قضا کرنا بھی گناہ ہے، جان بوجھ کر چھوڑ دینا بھی گناہ ہے، اور اس میں پھر تاخیر کرنا بھی گناہ ہے۔ لہٰذا کسی کی نماز چھوڑ گئی عام مہینوں کے اندر تو اس کو فوراً اس کی قضا کر دینی چاہیے، ماہ رمضان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اور ایک وضاحت یہاں پر یہ بھی میں کر دوں کہ بعض لوگوں کا جو ہے یہ ارادہ ہوتا ہے کہ ہم ماہ مبارک کے اندر قضا نماز پڑھیں گے تو ایک قضا نماز پڑھنے پر ہمارے 70 قضا نمازیں ادا ہو جائیں گی۔ یہ غلط ہے، ثواب تو بڑھ جاتا ہے لیکن اس کا مطلب نہیں ہے کہ آپ کی 70 نمازیں ادا ہو جائیں گی۔ ٹھیک اسی طرح سے جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فضیلت رکھی ہے حرم کو، کہ آپ حرم مکی کے اندر نماز پڑھیں گے، ایک فرض پر اللہ تعالیٰ آپ کو 1,00,000 نمازوں کا ثواب عنایت فرما دیتا ہے۔ تو اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ ایک شخص چند دن وہاں پر گزارے اور چند نمازیں پڑھے پھر وہ آئندہ نمازوں کی چھٹی کرے کہ بھائی مجھے تو اتنی لاکھ نمازوں کا ثواب مل گیا۔ ثواب کا درجہ بڑھ جانا اور فضیلت کا حاصل ہونا یہ الگ بات ہے، اور اس کا ہرگز نہیں یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ایک نماز ادا کریں گے اور 70 قضا نمازیں آپ کی طرف سے ادا ہو جائیں گی۔ لہٰذا نہ تو جو ہے قضا نماز جان بوجھ کر جو ہے انسان کو قضا کرنی چاہیے، اور نہ ہی انسان کو اس انتظار میں رہنا چاہیے کہ ماہ مبارک آئے گا تو میں اس میں اپنی نمازیں قضا کروں گا۔ تو یہ کچھ سوالات تھے ہمارے پاس جو آ گئے تھے، کچھ سوالات اور بھی ہیں، انشاءاللہ کل کے سیشن میں ہم ان سوالات کو لیں گے، اور آپ میں سے جس کو بھی کوئی سوال ہو تو وہ آپ کمنٹ باکس میں یا واٹس ایپ نمبر جو ہے جو آلریڈی دیا گیا تھا اس پر بھی آپ بھیج سکتے ہیں۔ تو آج کا جو سیشن ہے وہ ختم ہوا، انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔